मशरक़ वस्ती में हौलनाक जंग और आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश के संगीन असरात। हुकूमत ने पेट्रोलियम और डीजल की कीमत में 55 रुपये फ़ी लीटर का बड़ा इजाफा कर दिया। पेट्रोल की नई कीमत 321 रुपये 17 पैसे फ़ी लीटर मुकर्रर, डीजल 335 रुपये 86 पैसे फ़ी लीटर हो गया। नई कीमतों का इतलाक़। फैसला मुश्किल था, मामलात बेहतर होते ही इसी फुर्ती से कीमतें कम कर दी जाएंगी। वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक की यकीन दहानी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार कहते हैं, तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर सूरत हाल पर गौर किया। पाकिस्तान की कोशिश है कि साथियों को साथ मिलाकर कशीदगी कम की जाए। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब बोले, कोई परेशान कुन सूरत हाल नहीं, रोज़ाना की बुनियाद पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का जायज़ा ले रहे हैं। हुकूमत के मुमकिना पेट्रोलियम बहरान से बचने के लिए हंगामी इक़दामात। खाम तेल के 4 जहाज़ों का इंतज़ाम कर लिया। सऊदी अरब और अमारात से मामला तय। अमरीका से भी पाकिस्तान के लिए क्रूड ऑयल के 2 जहाज़ आएंगे। आबनाए हुर्मुज़ के मुतबादिल रूट से तेल की दरामद भी ज़ेर गौर। पाकिस्तान का तेल और गैस के बंद कुएँ फ़ाल करने और मकामी पैदावार बढ़ाने का फैसला। मुस्तक़बिल में सनती शोबे को गैस के बजाय इजाफी बिजली देने का प्लान। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमत में मजीद इजाफा। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत $94 फ़ी बैरल तक जा पहुंची। अमरीकी क्रूड $92 पर ट्रेड। पेट्रोलियम मसनूआत की ज़ख़ीरा अंदोज़ी और मसनूई क़िल्लत नाक़ाबिल बर्दाश्त। ज़िम्मेदार होशियार खबरदार, हुकूमत डंडा उठाने को तैयार। मसनूई क़िल्लत पैदा करने वाले पेट्रोल पंप फौरी बंद किए जाएँ। वज़ीर आज़म का हुक्म। लाइसेंस मनसूख करने की हिदायत। कहा, पेट्रोलियम मसनूआत की नक़्ल व हमल के लिए डैशबोर्ड बनाया जाए। वज़ीर पेट्रोलियम सूबों का दौरा करें। आवाम को बिला ताअत्तुल फराहमी भी यकीनी बनाई जाए। ईंधन के मुमकिना बहरान से निपटने का हंगामी प्लान तैयार। तफसीलात वज़ीर आज़म को पेश। कोरोना दौर के बचत और किफ़ायती इक़दामात नाफिज करने की तजवीज़। तालीमी इदारों में ऑनलाइन क्लासेज और स्मार्ट ऑफिस वर्किंग के ऑप्शंस पर भी गौर। आला सतह इजलास में तेल के मौजूदा ज़खायर तसल्ली बख्श करार। कराची के इलाके मलीर सौले मोहम्मद गोट में वीगो गाड़ी पुल से नीचे गिर गई। हादसे में 2 अफराद जाँ बख्त, 3 ज़ख्मी, अस्पताल मुंतकिल। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक वाक़या तेज़ रफ्तारी के बाइस पेश आया। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का रूसी हम मनसब व्लादिमीर पुतिन को फ़ोन। दोनों रहनुमाओं का खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल। रूस ईरान की बिलवास्ता मदद को आ गया। अमरीकी फोर्सेस पर हमले के लिए इंटेलिजेंस देता है। इसी वजह से ईरान के मिसाइल हमलों में गुज़िश्ता साल की निस्बत बेहतरी आई। अमरीकी अखबार का दावा। वॉशिंगटन पोस्ट के मुताबिक ईरान चुन चुन कर अमरीका के कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स को तबाह कर रहा है। कई रडार्स और दीगर तनसीबात पर दुरुस्त निशाना लगाया। उर्दन, कतर, यूएई में अमरीकी दिफाई निज़ाम जासूसी आलात को कामयाबी से निशाना बनाया। ईरान की साबित कदमी। सुपर पावर के एतमाद को बड़ा झटका। सदर डोनाल्ड ट्रंप का लहजा बदलने लगा। ईरान से हथियार डालने के लिए मिन्नत समाजत। बहाली में मदद की पेशकश। ज़मीनी फ़ौज भेजने पर 1 दिन बाद ही यू टर्न। कहा, ईरान में फ़ौज उतारना वक्त का ज़िया होगा। चाहते हैं ईरान में क़यादत का मौजूदा निज़ाम ख़त्म हो और हमारी पसंद के लोग हुक्मरान बने। मशरक़ वस्ती से हज़ारों अमरीकियों को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर रहे हैं। काम खामोशी और बग़ैर रुकावट के जारी है। ईरानी क़यादत का हौसला चट्टान से ज़्यादा मजबूत। खित्ते में देरपा अमन के अज़्म से पीछे नहीं हटे। अपनी खुद मुख्तारी और वक़ार का दिफा करने से नहीं हिचकिचाएंगे। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का दो टोक पैगाम। कहा, चंद ममालिक ने सालिसी की कोशिशें शुरू कर दी हैं। सालिस उनसे बात करें जिन्होंने जंग शुरू की। ईरान पर अमरीका के ज़मीनी हमलों का इंतज़ार कर रहे हैं। ट्रंप ने ऐसी हरकत की तो अमरीका के लिए बड़ी तबाही होगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने खबरदार कर दिया। ईरान की उबूरी लीडरशिप काउंसिल का नए सुप्रीम लीडर के इंतखाब के लिए इजलास की तैयारियों का जायज़ा। अमेरिका और इसराइल की खुली दहशतगर्दी। फ़लस्तीनियों के बाद ईरानियों की नस्ल कुशी पर उतर आए। शहरी आबादी मुसलसल निशाना। तेहरान यूनिवर्सिटी की हदूद में रिहायशी इलाकों पर बमबारी।
قزوین میں اسکول پر حملے کی ویڈیو سامنے آ گئی۔ شیراز، کرمانشاہ، اصفہان اور خراسان سمیت مختلف علاقوں پر بھی درندگی۔ شہداء کی تعداد 1332 ہو گئی۔ شہید ہونے والوں میں 200 بچے بھی شامل۔ ایران سے جنگ کے پہلے 100 گھنٹوں میں امریکہ کو $3.7 ارب کا نقصان ہو چکا۔ امریکی تھنک ٹینک کی رپورٹ۔ اسرائیل کے لبنان پر بھی حملے، مزید 6 شہری شہید، تعداد 217 ہو گئی۔ ایران کا منہ توڑ جوابی وار، دشمن پر خرم شہر 4، خیبر اور فتح میزائلوں سے یلغار۔ آئرن ڈوم روکنے میں ناکام۔ اسرائیل کے مختلف علاقوں میں آگ بھڑک اٹھی۔ مشرق وسطی میں امریکی تنصیبات بھی ہدف۔ بحرین میں مختلف علاقوں پر حملہ۔ کویت میں امریکی تنصیبات پر میزائل داغ دیے۔ سعودی وزارت دفاع کا 1 کروز اور 4 بیلسٹک میزائل تباہ کرنے کا دعویٰ۔ UAE کے علاقے فجیرہ میں آئل انڈسٹریل زون پر ڈرون حملہ، آگ بھڑک اٹھی۔ امریکی وزیر خارجہ کا عرب ممالک کے وزرائے خارجہ سے رابطہ۔ مشرق وسطی کی صورتحال پر گفتگو، کہا امریکہ ایران میں نظام کی تبدیلی نہیں بلکہ انتظام نئے لوگوں کے ہاتھوں میں چاہتا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی سے رابطہ۔ مشرق وسطی میں بڑھتی ہوئی کشیدگی پر تفصیلی بات چیت۔ بدلتی علاقائی صورتحال پر تشویش کا اظہار۔ دونوں رہنماؤں کا قریبی رابطے جاری رکھنے پر اتفاق۔ طالبان اقتدار میں آنے کے بعد افغانستان کی سیکیورٹی کے لیے بڑا خطرہ۔ افغان نیشنل ریزسٹنس فرنٹ کے شعبہ خارجہ کے سربراہ علی نظری نے افغان عبوری حکومت کا مکروہ چہرہ بے نقاب کر دیا۔ BBC سے گفتگو میں بتایا ملک میں انتہا پسند گروہوں کی موجودگی اور سرگرمیاں بڑھ گئیں، عوام یرغمال بنے ہوئے ہیں۔ کراچی میں لٹیرے آزاد، اسٹریٹ کرائم بے قابو، 2 ماہ میں ڈکیتی مزاحمت پر 14 افراد جان سے گئے۔ نیو کراچی میں ڈکیتی کے دوران شہری کے قتل کی فوٹیج منظر عام پر، ہزاروں شہری موٹر سائیکلوں اور موبائل فون سے محروم، پولیس کا زبانی جمع خرچ، ملزمان کی جلد گرفتاری کے دعوے۔ اور ہاکی کے میدان سے اچھی خبر، 8 سال بعد پاکستان نے ہاکی ورلڈ کپ کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ کوالیفائر سیمی فائنل میں قومی ٹیم نے جاپان کو 3 کے مقابلے میں 4 گول سے ہرا دیا۔ قومی ہاکی ٹیم نے آخری بار 2018 میں ہاکی ورلڈ کپ کھیلا تھا۔ بے گناہوں کے خون سے ہاتھ رنگنے کے بعد پریشانی کے آثار نمایاں، لب خاموش، آنکھیں بند، ٹرمپ کو اب دعاؤں کا سہارا۔ اوول آفس میں تقریب، وائٹ ہاؤس ٹیم اور پادریوں کی شرکت، امریکی صدر چپ بیٹھے رہے، شرکاء ان کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر دعائیہ کلمات کہتے رہے۔ یہ ہے ایران، جہاں زندگی رواں دواں، بازاروں میں چہل پہل، تازہ سبزیاں اور پھل وافر مقدار میں دستیاب۔ مسلسل حملوں کے باوجود ایرانی عوام کا حوصلہ بلند۔ CNN کے رپورٹر نے دنیا کو لائیو مناظر دکھا دیے، بتایا ایران میں ہر چیز نارمل ہے، کسی گیس اسٹیشن پر کوئی لمبی قطار نہیں، کہیں افراتفری بھی نظر نہیں آئی۔ ایران کے خلاف جنگ، امریکی معیشت تباہی کی ڈگر پر، 4 بڑے خلیجی ممالک کا امریکہ سے $2000 ارب کی سرمایہ کاری نکالنے پر غور۔ سعودی عرب، UAE، کویت اور قطر شامل۔ فائنینشل ٹائمز کے مطابق تیل کی برآمد رکنے سے عرب ممالک کو بجٹ میں کمی کا خدشہ، سرمایہ کاری میں کمی سے ٹرمپ پر دباؤ مزید بڑھے گا۔ بھارت کے گودی میڈیا پر فیک نیوز کی بھرمار، دنیا بھر میں ہزیمت کا سامنا، بڑے بڑے نیوز چینلز بھی جھوٹی خبریں نشر کرتے رہے۔ ایران جنگ کو نیا رخ دینے کی کوشش کی، کسی نے تو برج الخلیفہ کو تباہ کرنے کا دعویٰ ہی کر ڈالا۔ بحرین اور دیگر خلیجی ممالک سے متعلق جھوٹا پروپیگنڈا۔ پاک فوج کا آپریشن غضب للحق پوری طاقت سے جاری، طالبان رجیم کے ہلاک کارندوں کی تعداد 527 ہو گئی۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کے مطابق دشمن کی 237 پوسٹیں تباہ، 38 پر قبضہ کر لیا گیا، 205 ٹینک اور بختربند گاڑیاں ملیامیٹ۔ پاک فضائیہ نے افغان طالبان رجیم کے 62 ٹھکانوں کو نشانہ بنایا۔